पंजाब की हर बेटी का, पंजाब के हर बेटे का मुस्तकबिल रोशन है इंशाअल्लाह ताला। और मुझे ये भी पता चल रहा है इतने सारे बच्चों को होनहार मिल रहा है, स्कॉलरशिप, लैपटॉप्स मिल रहे हैं, तो मुझे नज़र आने लगा है कि जो पंजाब की जेन ज़ी है वो दुनिया को फतह करने की तैयारी में है। शाबाश मेरे प्यारे बच्चों, मेरे लिए जितनी भी होनहार की तकारीब होती हैं, लैपटॉप्स की तकरीबें होती हैं, मेरे लिए वो एक सरकारी तकरीब नहीं होती। जब मैं होनहार और लैपटॉप्स की तकरीब में आती हूँ तो मैं अपने टाइम की कोई लिमिट रख के नहीं आती। उस दिन मेरे बाकी सब काम कैंसिल हो जाते हैं। उसकी ये वजह है कि ये एक सरकारी तकरीब नहीं है, ये वो जश्न है जो एक माँ अपने बच्चों की कामयाबी पे मनाती है। मैं आज आपकी कामयाबी, आपकी फतह, आपकी अचीवमेंट को सेलिब्रेट करने आई हूँ। और जब मैं आपको देखती हूँ, आपकी बातें सुनती हूँ, आपका जज्बा देखती हूँ, आज जिस जज्बे के साथ जब वो तराने पढ़ रहे थे, तो आप जिस जज्बे के साथ पाकिस्तान के झंडे हिला रहे थे, आप जानते हो उससे मुझे कितना हौसला मिला है। और मुझे ये समझ आ गई थी कि मेरे बच्चे इस झंडे को गिरने नहीं देंगे इंशाअल्लाह ताला। और जब मैं आप लोगों का ये जज्बा देखती हूँ, आपका ये मेरिट देखती हूँ, आपकी ये कामयाबी देखती हूँ, आपकी ये कमिटमेंट और डेडिकेशन देखती हूँ, तो यकीन करो मेरी सारी थकावट उतर जाती है, सारी थकन दूर हो जाती है। मैं इतनी दूर से सफ़र करके आई हूँ आपको मिलने के लिए, वरना ये होनहार स्कॉलरशिप्स के चेक्स और लैपटॉप्स आपके क्लासरूम्स तक भी, आपके घरों तक भी पहुंच जाते, लेकिन मेरी मुलाकात आपसे ना हो सकती। और मैं आपको ये बताने आई हूं कि मैं एक माँ के तौर पे सिर्फ आपकी कामयाबियां और आपकी खुशियां सेलिब्रेट नहीं करती, मैं आपसे ये वादा करने आई हूं, आपके सामने खड़े होकर आपसे ये वादा करने आई हूं कि पंजाब के पास जितने भी वसाइल हैं, मैंने वो सब वसाइल अपने बच्चों पर, अपने बेटों पर, अपनी बेटियों पर निछावर करने हैं। और आपने जो ख्वाब देखने हैं देखो, ये मेरा वादा है। अभी वो बच्ची कह रही थी ना कि अगर आप हमारे पीछे खड़ी हैं तो हम कुछ भी करेंगे, तो मैं लिटरली जाके उसके पीछे खड़ी हो गई। मैं आप सबको ये कहना चाहती हूँ कि आपने जो ख्वाब देखने आप देखो। पंजाब के किसी बेटे के, किसी बेटी के ख्वाब सिर्फ इसलिए पूरा होने से नहीं रहने चाहिए कि उसके पास उनको पूरा करने की उसके वालिदैन के पास, उसके पास वसाइल नहीं है। मेरे तमाम वसाइल आप सबकी कदमों में आपके लिए हाजिर हैं। आपके टीचर्स को भी मुबारक हो, आपके कॉलेजेस, आपके यूनिवर्सिटीज़ को भी मुबारक हो, आपके वालिदैन को भी मुबारक हो, आपके घर वालों को भी मुबारक हो। अल्लाह ताला ने आपको कामयाबी दी है और 100% मेरिट पे ये स्कॉलरशिप्स, होनहार और ये लैपटॉप्स आपको दिए जा रहे हैं। 100% मेरिट। आज कोई बच्चा, मैं आप सब के सामने सुरखरू हूँ, मैं अल्लाह ताला के सामने सुरखरू हूँ, कोई बच्चा ये नहीं कह सकता कि मुझे या फलां को एक भी स्कॉलरशिप जो है वो मेरिट के बाहर मिला है। मैंने आपसे कभी नहीं पूछा कि आपकी पॉलिटिकल एफिलिएशन क्या है, आपके पॉलिटिकल व्यूज़ क्या हैं। अगर आपने मेहनत की है और आप मेरिट पे पूरा उतरते हैं तो आप इनाम के हकदार हैं। I am very, very proud of you, my children. Very proud of you. और बच्चों,
ابھی وہ بچہ یہاں پر بات کر رہا تھا جو مظفر گڑھ سے آیا تھا. اچھا تقریر تو کر لوں. وہ بچہ جو, یہ لے لو پلیز, وہ بچہ جو ابھی مظفر گڑھ سے آیا تھا, اس طرح کی اتنی انسپائرنگ سٹوریز ہیں کہ تکلیف کا مقابلہ کر کے, وسائل کی کمی کا مقابلہ کر کے, غربت کا مقابلہ کر کے کس طرح بچوں نے نہ صرف پکا ارادہ کیا کہ ہم نے پڑھ کے دکھانا ہے, پاس ہو کے دکھانا ہے, اچیو کر کے دکھانا ہے, بلکہ آپ دیکھو وہ بچہ جو آج یہ کھڑا ہو کے یہاں بات کر رہا تھا, آج وہ الحمدللہ اس کو لیپ ٹاپ مل گیا ہے. کتنی اور یہ بچی جو ابھی بات کر رہی تھی کہ 4 بہنوں کے پاس ایک لیپ ٹاپ تھا, تو اب ماشاءاللہ جو میرٹ پہ ہے اس کے پاس اپنا لیپ ٹاپ ہے, اس کے پاس اسکالرشپ ہے ماشاءاللہ. اچھا اور بچوں, میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتی ہوں, اور وہ یہ ہے کہ جتنے آپ کے والدین آپ کی آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس پہ, جتنے آپ کے والدین آپ پر فخر کرتے ہیں, جتنے آج وہ خوش ہیں, یقین مانو آج ان سے زیادہ میں خوش ہوں آپ کی کامیابی کے اوپر. اور آج جب آپ کو گارڈ آف آنر مل رہا تھا, گارڈ آف آنر ہیڈز آف دا اسٹیٹس کے لیے ہوتا ہے, لیکن میں نے اپنے بچوں کو ہیڈز آف دا اسٹیٹس سے زیادہ بڑی جگہ دی ہے اپنی زندگی میں. تو آپ لوگ, میں بہت خوش ہوں کہ میری جو جنریشن ہے, جس کو جنریشن زی کہتے ہیں, جین زی کہتے ہیں, میرے ملک کا فیوچر ہے, پنجاب کا فیوچر ہے, وہ الحمدللہ صحیح راستے پہ ہے, اس کو اس کا حق مل رہا ہے. مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے میرے بچوں. لوگ یہ بات پوچھتے ہیں کہ یہ کیا پنجاب کی یوتھ کو کبھی لیپ ٹاپس مل رہے ہیں, کبھی اسکالرشپ مل رہا ہے, کبھی فری ٹرانسپورٹ مل رہی ہے, کبھی کچھ مل رہا ہے, کبھی کچھ مل رہا ہے. تو میرے بچوں, یہ صرف آپ کے اندر انویسٹمنٹ نہیں ہے, آپ اس ملک کا مستقبل ہو. آپ نے اس ملک کی جو باغ ڈور ہے وہ سنبھالنی ہے, آپ نے اس ملک کا جھنڈا جو ہے وہ تھامنا ہے. اس ملک کا فیوچر, اس ملک کا جو ترقی ہے, اس ملک کی جو بقا ہے, وہ آپ سب کے ہاتھوں میں ہے. اسی لیے میں نے 2026 کو ایئر آف یوتھ ڈکلیئر کیا ہے. کیا ڈکلیئر کیا ہے؟ یعنی کہ آپ سب کے لیے میں نے ڈیڈیکیٹ کیا ہے. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ جتنے لیپ ٹاپس ہو سکیں, جتنے اسکالرشپس ہو سکیں, جتنی جدید سہولتیں ہو سکیں, وہ میں آپ کے ہاتھ میں دوں, تاکہ آپ لوگ انجینئرز بنو, آپ لوگ ڈاکٹرز بنو, آپ لوگ جو ہے وہ سائنٹسٹ بنو, آپ لوگ AI میں کام کرو, آپ لوگ روبوٹکس میں کام کرو, آپ لوگ جہاز اڑاؤ, اور آپ کی زندگی میں کبھی کوئی کمی نہ آئے.